तौहीद भाई आखिरी घूंट, बरकत खत्म। तौहीद भाई नहीं है मुफ्ती साहब, नहीं है, यहाँ अच्छा चलेगा, नजर लगा के जालिए। हाँ जी, कौन आया? अकरम मुहीउद्दीन साहब। अस्सलाम वालेकुम। वालेकुम अस्सलाम व रहमतुल्लाह। साहब हैदराबाद में मुलाकात हुई थी आपसे। हैदराबाद में मुलाकात हुई थी, तो जरा सा दीदार कराएं, क्या है? कहाँ पे? महादुल उलूम, माहदुल उलूम में। मुफ्ती अब्दुल खबीर साहब के मदरसा, मौलाना अब्दुल खबीर साहब, अशरफुल उलूम का ब्रांच, अशरफुल उलूम में ना, अशरफुल उलूम के छोटे ब्रांच में अकबरी मस्जिद के ऊपर। अच्छा, ठीक जी, फरमाइए। ये था मुफ्ती साहब, ये जो कुरान में अल्लाह ताला इंसान की तखलीक के बारे में बताया इस फरिश्तों को कि मैं अपने जमीन पर अपना खलीफा भेजना चाह रहा हूँ, बल्कि आदम अलैहिस्सलाम की तखलीक पे। हेलो, बोले। तो मेरा सवाल ये है मुफ्ती साहब कि जब अर्ज के लिए, मतलब जमीन के लिए बनाया गया था आदम अलैहिस्सलाम को, तो जन्नत में क्यों भेजा गया? और अगर भेजे भी तो फिर अगर खलीफा थे तो जमीन में सजा के तौर पे क्यों भेजा गया? ठीक, आसिम भाई चले गए या हैं? जी मैं हूं। मैं जी, आप बड़ी देर से आपके नाम का ऐलान हो रहा है। इस सवाल को आप मैं असल में अभी 1 मिनट के लिए मैं था नहीं, मैं सुन नहीं पाया सवाल। अच्छा, इनका सवाल आपने सुन लिया होगा, तो जवाब दीजिए अगर मुमकिन हो। मैं सुन नहीं पाया सवाल, रिपीट करें भाई? तो मैं आपसे सुनना चाह रहा था। अरे आसिफ भाई से सुने बहुत अच्छा रहेगा। हम आसिफ नहीं, भाई मेरे ज़हन में जो सवालों से सवाल तो रिपीट करें। ये जो आदम अलैहिस्सलाम की तखलीक हुई थी, उसमें जो है फरिश्तों से कहा गया कि मैं जमीन पे अपना खलीफा भेजना चाहता हूँ, फिर बना दिया, बाद में जन्नत में भेज दिया गया, डायरेक्ट जमीन का कहीं जिक्र नहीं आया। फिर और जब जमीन पे भेजा गया खलीफा को, तो एक सजा के तौर पे भेजा गया, बोल के ये सवाल है। जी, इसमें तो सबसे बुनियादी बात यह है कि आप जो बयान कर रहे हैं ना, वो इस पूरे वाक़े का बहुत छोटा सा हिस्सा है। यानी कि खलीफतुल अर्ज़ बनाया गया, लेकिन इसका मतलब ये नहीं था कि आदम अलैहिस्सलाम का जो परमानेंट एबॉर्ड है, यानी जो हमेशा वो जहाँ रहेंगे, या उनके बच्चे जो हमेशा रहेंगे, वो यहीं है, यानी कि ज़मीन पर रहेंगे। बल्कि असल जो परमानेंट जगह है वो तो जन्नत है। ठीक है, इंसान अब उसके बाद, इसलिए तख्लीक भी उनकी वही हुई ना, मतलब तख्लीक यहाँ नहीं हुई, ज़मीन पर नहीं हुई ना, तख्लीक कहाँ हुई? तो जन्नत में हुई ना। तख्लीक तो शायद आसमानों में हुई ना, मेरे ख्याल से वहाँ पे कोई प्लेस जिक्र नहीं है। जिक्र ये है कि सिर्फ मैं जमीन पर अपना खलीफा भेजना चाह रहा हूँ, बल्कि फरिश्तों से जिक्र किया गया। तख्लीक हो गए बाद में सीधा जन्नत में, या आदम उस्कुन अंता व ज़ौजुकल जन्नह बोले कि जाओ अपने ज़ौजा के साथ जन्नत में चले जाओ, सुकून से रहो, बोल के। तो बहुत तो सवाल है जी। तो इनकी तख्लीक यहाँ ज़मीन पर नहीं हुई, वहीं हुई, यानी कि ज़मीन से बाहर हुई। और असल में तो इनको बनाया गया जन्नत के लिए, इंसानों को असल में बनाया गया जन्नत के लिए। जिक्र क्या है बोल के बोल रहा हूँ? जिक्र तो ये है कि मैं जमीन के लिए बना रहा हूँ, बोल के बोला। ये नहीं है ना कि वो हमेशा ज़मीन पर रहेंगे। ये कुरान के अंदर कहीं नहीं है कि इंसान जो मखलूक बनाई गई है। ये आयत का सवाल है हज़रत मेरा कि भाई मैं जब तकलीफ से पहले की गुफ्तगू है ना ये, कि भाई मैं जमीन पे खलीफा भेजना चाह रहा हूँ, तो जब बना दिया गया तो आयत पढ़े, वो पूरी आयत पढ़े ना, वो आयत मेरे को आयत याद नहीं, सूरह बकरा की। जी आप मदरसे में पढ़ते हैं? जी नहीं। तो वहाँ कैसे मुलाकात हुई थी मदरसे में? वो हमारे एक मुफ्ती साहब है बस्ती के, उन्होंने फोन करके बोले थे मुफ्ती साहब आ रहे थे। मैं जो आपको नीचे तक छोड़ने आया था, गाड़ी तक पीछे बोला था मैं आपको जानने को, जो मुफ्ती साहब आपके साथ ठहरे थे। इन्नी जाइलुन फिल अर्ज़ि खलीफा, ये आयत है ना? जी। अच्छा, चले मैं मुख्तसरन आपको जवाब देना चाहूंगा। हालांकि आसिम भाई जो जवाब दे रहे थे आप सुनना नहीं चाह रहे थे, वरना वो जवाब बिल्कुल ठीक दे रहे थे, लेकिन मैं इसके अल्फाज बदल देता हूँ। आपको अगर ये मालूम हो कि आपका जो असल वतन है वो हैदराबाद नहीं है, बल्कि वो, अरे यार ओ भाई खुलिकल इंसान अजूला, इंसान को जल्दबाज पैदा किया गया है। कहीं मेरा भी तो तबादला नहीं होने वाला है? इंसान को जल्दबाज पैदा किया गया है। अल अजलतु मिनश शैतान, नबी करीम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम का इरशाद है कि जल्दबाजी शैतान की तरफ से।
تو ذرا صبر کے ساتھ سننا چاہیے کہ سامنے والا کیا کہہ رہا ہے. ٹھیک ہے, میں نے آپ سے یہ کہا کہ اگر آپ کا ٹھیک ہے بفرض محال ہائپوتھیٹیکلی اسپیکنگ تھوڑی دیر کے لیے اگر تصور کر لیں, تمام شرائط کے ساتھ میں کہہ رہا ہوں کہ اگر آپ کا وطن حیدرآباد نہ ہو بلکہ بنگلور ہو یا تمل ناڈو میں مدراس چنئی جو بھی ہے کہیں بھی ہو, تو آپ کے بچے جب بڑے ہو جائیں گے اور ان کو یہ معلوم ہوگا کہ ہمارے ابا اصل میں حیدرآباد کے نہیں تھے, وہ تو چنئی کے تھے, تو کم سے کم ان کے دل میں یہ خواہش ضرور رہے گی فطری طور پر کہ یار جا کر دیکھیں تو کہ ہمارے آبا و اجداد کا وطن کیسا تھا. اللہ تعالیٰ نے حضرت آدم اور حوا کو کریٹ کر کے جنت میں بھیجا, یہ ان کا پہلا وطن ہے. جانا ان کو آگے ہے جہاں ان کی خلافت شروع ہوگی, لیکن یہاں اس لیے بھیجا تاکہ ان کی اولاد میں ہمیشہ دل میں جنت میں یعنی اپنے آبا و اجداد اپنے والدین کے گھر میں جانے کی رغبت ان کے دل میں زندہ رہے کہ ہمیں وہاں جانا ہے. لیکن وہاں جانے کے لیے کچھ کام کرنے ہیں, تو فطرت تاکہ ان کو ان کاموں کی طرف مجبور کرے یا توجہ دلائے کہ جن کاموں کو کر کے وہ اپنے اماں ابا کے گھر جا سکیں, اس لیے اماں ابا کو پہلے اس گھر میں بھیجا. ڈائریکٹ اس دنیا میں اگر بھیجا جاتا, جنت میں نہ بھیجا جاتا, تو دنیا اصلی گھر ہوتی. اصلی گھر کوئی چھوڑنا نہیں چاہتا. اصلی گھر جب وہ ہے, اور ہماری سب کی فطرت میں یہ ہے کہ یار ہمیں جنت میں جانا ہے. یہ کیوں ہے؟ اس لیے کہ اماں ابا کا گھر پہلا وہی تھا. اس لیے اس حکمت کی وجہ سے اللہ نے پہلے وہاں بھیجا, اس کے بعد یہاں آئے. اور یہاں آئے تو سزا کے طور پر نہیں آئے, چونکہ سزا اس وقت ہوتی ہے جب کوئی جرم ہوتا ہے. حضرت آدم علیہ الصلوۃ والسلام نے جرم ہی نہیں کیا, اور اس کی دلیل بھی قرآن ہے. اللہ تعالیٰ کہتا ہے کہ فنسی آدم ولم نجد لہو عزما, کہ آدم علیہ الصلوۃ والسلام بھول گئے. ولم نجد لہو عزما, ہم نے ان میں عزم نہیں پایا, یعنی ارادہ نہیں پایا. جو کیا وہ بغیر ارادے کے کیا, اور بغیر ارادے کے جرم نہیں ہوتا. اب حضرت آدم کو اس دنیا میں جو بھیجا گیا, ہاں وہ ایک کاز کا نتیجہ تھا کہ ایک واقعہ جنت میں ہوا. اب اس کا نتیجہ یہ نکلا کہ چلو بھائی دنیا میں چلو, لیکن اس کو آپ سزا نہیں کہیں گے. یہ کرسچن کا تصور ہے, یہ ہمارا تصور نہیں ہے کہ حضرت آدم نے گناہ کیا تھا اس کو سزا ملی. یہاں آئے ہمارے اعتبار سے اللہ کی زمین میں اللہ کا نظام نافذ کرنے کے لیے ایک ذمہ داری لے کر آئے. مجرم کو جب سزا دی جاتی ہے تو اس کو ذمہ داری نہیں دی جاتی, اس کو اپنا نائب نہیں بنایا جاتا, اس کو اپنا ریپرزینٹیٹو نہیں بنایا جاتا. مجرم کو جیل میں رکھا جاتا ہے, اس کو دن رات ذلیل کیا جاتا ہے. حضرت آدم علیہ الصلوۃ والسلام کو ذلیل نہیں کیا گیا, بلکہ خلیفۃ اللہ فی الارض, اللہ کی زمین میں اللہ کا نائب بنا کر بھیجا گیا. تو اس سے خود یہ ثابت ہو گیا کہ حضرت آدم نے کوئی جرم نہیں کیا تھا. اب یہاں سے ان کی اولاد کا سلسلہ شروع ہوا, اور ہر ایک کے دل میں یہ رہی بات کہ ہمیں اپنے آبا و اجداد کے گھر میں جانا ہے, یعنی ہمیں اپنے اصلی گھر میں جانا ہے جو کہ جنت ہے. یہ پورا ایک سیکوینس ہے, کہانی ہے, یعنی کہانی کا پورا, یعنی یہ کہہ لے کہ پوری سٹوری اس طریقے سے. آپ نے ایک پیس اٹھایا اور اس میں بھی آپ نے کرسچنز کی انٹرپریٹیشن ڈالی, اور آپ کے ذہن میں یہ سوال ہو گیا. نہیں مفتی صاحب, میں جب پڑھ رہا تھا تو میرے کو جب ہٹا کہ بھائی کانٹراڈکٹ کر رہے دو آیات بول کے سمجھ میں آیا تھا. میں سوال کیا آپ سے کہ پہلے جو ذکر ہوا جنت کا دور دور تک ذکر نہیں تھا آیت میں, اور جب بنا دیا گیا تو ڈائریکٹ جنت میں بھیجا گیا بول کے. میرے کو ہمیشہ جب بھی یہ آیت پڑھتا ہوں تو وہاں اٹک جاتا ہوں میں. آئندہ نہیں اٹکیں گے انشاءاللہ. تو اور آپ جو بات کر رہے ہیں سزا نہیں دی گئی تھی, وہ تو ہمیشہ ہم لوگ علماء سے سنے تھے کہ وہ مغفرت کے لیے بہت در در بھٹک رہے تھے زمین پر آ کے, اور حوا علیہ السلام سے بھی دور تھے بہت زمانے پر تک. یہ صحیح ہے نہیں, دور ہونا سزا کی وجہ سے, وہ یہ کس نے کہہ دیا؟ اور حضور صلی اللہ علیہ وسلم کے نام سے حضرت آدم علیہ الصلوۃ والسلام سے بھول ہوئی. بھول ہونا ایک نبی کے لیے ان کی شایان شان نہیں ہے, آپ اس کو جرم نہیں کہہ سکتے. ایک چیز جو شایان شان نہ ہو اس پر بھی انسان کو ندامت ہوتی ہے. اسی لیے حضرت آدم علیہ الصلوۃ والسلام اللہ تعالیٰ سے توبہ مانگنے لگے, اور اللہ ہی نے توبہ کے الفاظ سکھلائے, وہ بھی وہیں لکھا ہوا ہے اسی صفحے پر. ہاں وہی کہ اور میں اگر حضرت آدم کو سزا دینی ہوتی تو حضرت آدم کو توبہ کے کلمات کیوں سکھلائے جاتے؟ کیونکہ حضرت آدم کو ندامت تھی کہ ایک بھول ہو گئی, اس ندامت کے احساس سے نکلنا تھا. وہ ندامت کا احساس سے نکالنا اس لیے ضروری تھا تاکہ اللہ کی زمین میں اللہ کا نظام نافذ کریں. اس لیے توبہ کے کلمات سکھلا دیے, اور یہ بھی اعلان کر دیا کہ تمہاری توبہ قبول ہو گئی, تاکہ اس احساس سے نکل کر آپ اپنا کام کریں جو ان کو ذمہ داری دی گئی ہے.
नहीं, लेकिन मुफ्ती साहब हमेशा ये बात पे मेरे को इश्काल होता है कि जब तख्लीक का जिक्र आ रहा था तो जन्नत जहन्नम का नहीं करे सर का सीधा मैं अपना खलीफा अर्श पे भेजना चाह रहा हूँ बोल के बोले थे ना, बोले वहीं आके अटक जा रहा मसला है हमेशा। किधर अटक जा जन्नत रहा जहन्नम का जिक्र नहीं भाई? है, जब जन्नत का तस्करा आ गया कि हमने आदम से कहा नहीं कि है, ओ भाई आदम से कहा कि जन्नत में रहो, कहाँ नहीं कहा? पहले जो फरिश्तों से बात हुई थी पहले। तो ये क्या जरूरी है कि जितने भी एक किस्से के पीसेस हैं वो सारे एक ही जगह हों? जी, ये क्या जरूरी है? ये जरूरी तो है? ऐसा मेरे को आगे पड़े बाद में ये ऊपर की आयत से नीचे की आयत कॉन्ट्राडिक्ट कर रही क्या बोले जैसा दिख रहा था वो पूछ। अरे भाई कहीं वो आपको कॉन्ट्रडिक्ट कर रही, चूंकि आपको बेंगलोर और हैदराबाद भी कॉन्ट्रडिक्ट कर रहा था, तो वो एक अलग मसला है। अभी देखें, ऊपर कहा कि वही काल रब्बुका लिल मलाइकति इन्नी जाइलुन फिल अर्ज़ि खलीफा, कि हम जमीन में खलीफा बनाएंगे। ठीक, जी, ये अल्लाह ने अपने प्लान का फरिश्तों के सामने ऐलान कर दिया और आदम को जी, पेश कर दिया। ठीक, और आदम जी, को पेश करने के बाद पहले ही तय हो गया कि जाना जमीन में ही है, लेकिन भेजा किधर? जन्नत में। वहीं आगे 4 आयतों के बाद वकुल्ना या आदम उस्कुन अंता व ज़ौजुकल जन्नह, कि हमने आदम से कहा कि ए आदम तुम और तुम्हारी बीवी जन्नत में रहो। तो उसमें ये कहीं लिखा हुआ है कि हमेशा रहना है? नहीं लिखा हुआ। नहीं लिखा हुआ। जन्नत में रहो, ये तुम्हारा पहला मकान है। ठीक, उसके बाद वला तक़रबा हाज़िहि शजरा, इस दरख्त से करीब मत होना, फतकूना मिनज़ ज़ालिमीन, फ़अज़ल्लहुम शैतान, शैतान ने उनको फुसला दिया, वो दरख्त से करीब हो गए। और ये वाकया सबब बना उनके जन्नत से निकलने का, सजा नहीं है। ये सबब बना चूंकि हजरत आदम को भूल हो गई। ये बात कहां लिखी है? ये 18वें पारे में लिखी है, 16वें पारे में, 16वें पारे में ये बात लिखी है सूरह ताहा में, कि उनको भूल हुई और उन्होंने बिल इरादा बिल कस्द ये काम नहीं किया। जी, तो पूरी बात कुरान से ही साबित की है हमने। चले भाई आगे। सलाम। मैं आप सभी हजरात से ये गुजारिश करूंगा कि इस वीडियो को अपने जितने भी ग्रुप्स हैं उसमें शेयर करें। इसी तरीके से अगर आप लाइक करेंगे तो उससे ये होगा कि जो यूट्यूब एल्गोरिदम है, तो आपके जो फॉलोवर्स हैं या जो आपसे लोग जुड़े हुए हैं उन तक ये वीडियो पहुंचेगी। ये जरूरी है कि इस्लाम का जो पैगाम है मुसलमान नहीं पहुंचाएंगे तो फिर कौन पहुंचाएगा? हमारा काम है यहाँ आकर गुफ्तगू करना, आपका काम है इस गुफ्तगू को आगे पहुंचाना।